अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। लाहौर में गलीज तरीन वाकया पेश आया है। नई नवेली दुल्हन जिसकी उम्र सिर्फ 18 साल है, इसके साथ 3 दरिंदों ने हरामकारी की है। और सबसे ज्यादा तकलीफ दे, अजियतनाक, दर्दनाक बात यह है कि शौहर को सामने बिठा कर की है। शौहर रोता रहा, चीखें मारता रहा, बिलकता रहा, तरले डालता रहा, छोड़ दो, अल्लाह का वास्ता है, छोड़ दो मेरी बीवी। इवन देन शौहर ये भी कहता रहा कि मेरी शादी को अभी चंद माह हुए हैं, बख्शो हमें, मगर इनको तरस ना आया। तीनों दरिंदों ने बारी बारी अपनी हवस बुझाई। बात यहाँ खत्म नहीं हुई। उसके बाद अपने एक साथी को फोन किया और फोन करके ये कहा कि हमने हरामकारी कर ली है, अब तुम भी आ जाओ, जल्दी से तुम भी आके कर लो। चौथा चंद ही मिनटों में वहां पर पहुंचा और आकर उसने भी हरामकारी की। शौहर यहाँ तक कहता रहा कि क्यों लोगों को फोन कर करके बुलाते हो मेरी बीवी के लिए, कोई खुदा का खौफ करो, इतना जुल्म ना करो, अल्लाह का डर रखो। ये चारों दरिंदे ये बातें सुनते रहे और अपना काम पूरा करते रहे। चारों दरिंदों ने बाद में शौहर को बेलिबास किया, उसके जिस्म पर एक कपड़ा न छोड़ा और फिर खूब तजलील की और फिर वहां से फरार हो गए। इस वाक़े ने पूरे लाहौर को हिलाकर रख दिया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा, आईजी पंजाब, वहां तक जब ये खबर पहुंची, उन्होंने इस खबर का फौरी नोटिस लिया और ये कहा कि एज सून एज पॉसिबल मुल्जिमान को गिरफ्तार किया जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये दरिंदे आदि मुजरिम हैं, या ये पहले से इस नए नवेले जोड़े को जानते थे, या पहले से इसकी रेकी कर रखी थी, या फिर इस नए नवेले जोड़े के किसी खानदान का, किसी फैमिली मेंबर का, या इन दोनों का कोई मसला था इन दरिंदों के साथ, कोई पुरानी दुश्मनी, कोई पुरानी रंजिश थी। यहाँ सिचुएशन थोड़ी सी चेंज ये हुई कि तीनों ने हरामकारी की, हवस बुझाई, फिर चौथे को फोन करके बुलाया। तो क्यों बुलाया और वो चौथा शख्स कौन था, ये जानना बहुत जरूरी है। लाहौर में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है शाहपुर कांजरा के इलाका में। फैमिली रहती है। मैं इस केस में उनकी असल शिनाख्त और असल नाम आपको बिल्कुल नहीं बताऊंगी, क्योंकि मुझे ना ज़मीर इजाजत देता है और ना मुझे एसओपी ये अलाउ करती है। ये आपको मैं जरूर बता दूं कि फर्जी नाम आपको केस समझाने के लिए हम रख लेते हैं कारी जुल्फिकार। अब आपके जहन में आएगा कि कारी क्यों लगा दिया भाई फर्जी नाम में, तो मैं आपको ये भी बता दूं कि हकीकत में इस केस में जो शौहर है वो वाकई कारी साहब हैं, वो मदरसे में पढ़ाते हैं। जुल्फिकार नाम जो मैंने आपको बताया वो फर्जी बताया। इनकी अहलिया का फर्जी नाम शहरबानो, और शहरबानो की उम्र सिर्फ 18 साल है, यानी बिल्कुल यंग है। इन दोनों की शादी हुई कुछ माह पहले। अब जो नया नया शादीशुदा जोड़ा होता है, उनका उठना बैठना, रहना सहना, बातचीत करना, एक दूसरे को बुलाना, इवन देन एक दूसरे को देखना, ये सब चेंज होता है बनिस्बतन पुराने जोड़े के। पुराने जोड़े में कोई शर्म, कोई झिझक, हेजिटेशन नहीं होती। अब जो नया होता है वो एक दूसरे से शर्माता भी है, झिझकता भी है, देखता है तो बड़े प्यार से देखता है, तो एक थर्ड पर्सन को देखकर समझ आ जाती है कि या तो ये बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है या फिर ये नया नवेला जोड़ा है। चूंकि वो बैठते उठते इस अंदाज में है, कभी हाथ पकड़ लिया, कभी बात कर ली, कुछ इस तरह से इनके मामलात होते हैं। इस जोड़े की जब हम बात करते हैं तो जनाब जुल्फिकार साहब 30 जुलाई को रात को जब घर आए अपने मदरसे से बच्चों को पढ़ाने के बाद, तो घर आकर खाना खाना खाया और फिर अपनी बीवी शहरबानो के साथ 8:45 के करीब, लगभग बिल्कुल घर के करीब है पैलियां, यानी खुली जमीन है, घास भी है, थोड़ा मजीद आगे चले जाए तो खेत शुरू हो जाते हैं। तो इन पैलियों में वहां जाकर अपनी बीवी का हाथ पकड़ा और टहलने लगे, वॉक करने लगे, बातें करने लगे और पूछने लगे कि दिन कैसा गुजरा। अब ये मियाँ बीवी की स्लोली स्लोली बातें हो रही हैं, ठंडी ठंडी से हवा चल रही है, खुला इलाका है, तो वो एंजॉय कर रहे हैं और स्लोली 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 टहल रहे हैं। इसी दौरान 3 दरिंदे अचानक से यहाँ पर आए। एक दरिंदे के हाथ में थी कुल्हाड़ी, दूसरे के हाथ में थी पाइप और तीसरे के हाथ में भी पाइप थी। अब ये पाइप वो पाइप था जो सब्ज रंग का हम अक्सर औकात दिखते हैं, पानी वाला पाइप जो लगता बहुत जोर से है। ये तीनों मियाँ बीवी को डराते धमकाते हैं कुल्हाड़ी से, पाइप से, खौफजदा करके उनको ड्रा ड्रा के खेतों के सेंटर में ले जाते हैं ताकि इनकी आवाज बाहर ना आए, कोई डायरेक्टली देख ना पाए, किसी की नजर ही ना पड़े। वहां जाते सार शौहर को बांध देते हैं और फिर बीवी को कहते हैं, अगर तुम्हारी आवाज निकली
تم نے چیخیں ماری, شور شرابہ کیا, تو یاد رکھنا یہ کلہاڑی ہے جو ہمارے ہاتھ میں, اس سے تمہارے شوہر کے سر کے 2 ٹکڑے کریں گے. کوئی ہمارا یہاں پر کچھ نہیں کر سکتا, تمہارا شوہر مر جائے گا. ڈر گئی, خاموش ہو گئی, سانس جو نکل رہی تھی وہ بھی نہ نکلی. اور پھر اس کے بعد شوہر سے یہ کہا کہ اگر تم نے یہاں پر کوئی چالاکی دکھائی, آواز نکالی, شور شرابہ کیا, تو یاد رکھنا تمہاری بیوی جو ہے اس کے سر میں یہ کلہاڑی ماریں گے, اس کا کچھ نہیں بچے گا. وہ بھی ڈر گیا. ڈیفینیٹلی جب آپ کو جان سے مارنے کی دھمکی اور دکھا دکھا کے دی جاتی ہے تو پھر آپ کو خوف تو آتا ہے. اس کے بعد بیوی کو برہنہ کیا, بے لباس کیا, بے آبرو کیا, اور پھر باری باری تینوں درندوں نے زیادتی کی. اس دوران شوہر کو سامنے بٹھایا ہوا تھا باندھ کے, وہ دیکھ رہا ہے, رو رہا ہے, بلک رہا ہے, آنسو نکل رہے ہیں, ترلے ڈال رہا ہے, اللہ کے واسطے ڈال رہا ہے. ہوس پوری کرنے کے بعد معاملہ ختم نہیں کیا. جیب سے موبائل نکالا اور نمبر ڈائل کیا, اپنے ایک اور ساتھی کو کال کی. اسے کچھ ہی منٹوں میں چوتھا آیا اور آ کر اس نے بھی اپنی ہوس بجھائی, حرام کاری کی. آپ چاروں باندھے ہوئے شوہر کے پاس چلے گئے, زور زور سے ہنسنے لگے اور اس کے سارے کپڑے اتار دیے, بے لباس کر دیا. جب جسم پر ایک بھی کپڑا نہیں بچا تو پھر اس کی خوب تذلیل کی, پاس کھڑے ہو گئے. تذلیل کرنے کے بعد اپنی ایک ساتھی نے کلہاڑی اٹھائی, دوسرے نے اپنی پائپ اٹھائی. اب یہ جو چوتھا آیا تھا فون کال پر, وہ بائک پر آیا تھا. اس کی بائک پر بیٹھے چاروں سوار ہوئے اور بھاگ گئے وہاں سے. اب مجھے یہ بتائیے کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں اس ویلاگ کو بڑی پوز لے لے کے آرام سے بول رہی ہوں, کیونکہ سچویشن اور سٹوری ایسی ہے کہ بعض اوقات اتنی تکلیف دہ سچویشن ہوتی ہے کہ اس کو پریزنٹ کرنا, بتانا خاصا مشکل ہوتا ہے. خیر میں اپنی بات کر رہی ہوں, مجھے تو مشکل لگ رہا ہے. بیوی کیا کرتی ہے موقع پر, شوہر ننگا پڑا ہوا ہے, باندھا ہوا ہے, اسی طرح سے گرتی پڑتی چلا جا نہیں رہا, پاؤں میں چپل نہیں ہے, روتے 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 شوہر کے قریب چلے گئی. اب زندہ لاشوں کی طرح سے اس کو کھولا آہستہ آہستہ, تو وہاں دونوں نے جب ایک دوسرے کو دیکھا تو ایک دوسرے کو دیکھ کر خوب روئے, روتے رہے, سسکیاں بھرتے رہے. اور پھر کچھ دیر کے بعد 15 پر کال کی. چونگ پولیس اسٹیشن کی حدود میں چونکہ یہ واقعہ پیش آیا تو چونگ پولیس اسٹیشن کی نفری موقع پر پہنچی. اس کے بعد ہاسپٹل گئے اور شہر بانو کا میڈیکل کروایا. پولیس اسٹیشن آ کر ایک FIR درج کی. 4 نامعلوم افراد کے خلاف زیادتی کی اور مدعی مقدمہ بنے شوہر ذوالفقار. اب یہ نامعلوم پرچہ ہے, اس میں نام درج نہیں ہے. کھیتوں کے آس پاس پیلیوں میں کوئی کیمرہ نہیں لگا ہوا, تو کیس کو ہینڈل کرنا اور ٹریس کرنا ایک عام کیسز کی نسبت ذرا مشکل ہے. یہ خبر جیسے ہی CM پنجاب تک پہنچی, پھر IG صاحب تک پہنچی, دونوں نے مل کر اس کا ایکشن لیا اور اس کیس کو CCD کے پاس ٹرانسفر کر دیا گیا. CCD نے اپنے تمام آپشنز کو, اختیارات کو, پاور کو, ذرائع کو خوب استعمال کیا اور سب سے پہلے شوہر سے یہ سوال کیا کہ آپ تو وہاں پر موجود تھے محترم, آپ کوئی حلیہ بتا سکتے ہیں کس حلیے کے لوگ تھے؟ کیا یہ آپس میں ایک دوسرے کو پکار رہے تھے تو کس نام سے پکار رہے تھے؟ جو زبان بول رہے تھے, جو بولی بول رہے تھے, وہ کون سی تھی؟ پنجابی تھی, اردو تھی, کیا تھی؟ کچھ تو بتائیں تاکہ ہم شروع کریں ان کی تلاش. اب شوہر کہتا ہے کہ میں نے پہلے ان کو کبھی بھی نہیں دیکھا اس علاقے میں. دوسرا یہ کہ میری حالت ایسی تھی کہ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں بالکل کلیئرلی پہچان سکتا ہوں, لیکن میں کچھ پہچان سکتا ہوں کہ حلیہ کیا تھا. البتہ نام کا میں بالکل نہیں بتا سکتا, وہ آپس میں ایک دوسرے کو بلا رہے ہی نہیں تھے ناموں سے. اب میں آپ کو ان کے حلیے بتا دیتا ہوں جتنا کہ مجھے یاد ہے. تو پھر شوہر بتاتا ہے کہ ایک جو ہے وہ 17 سے 18 سال کا لگتا تھا لگ بھگ, اور رنگ اس کا گورا تھا اور جسم اس کا سمارٹ سا تھا, پتلا سا لڑکا تھا. دوسرا جو ہے اس کی عمر ہم کہہ سکتے ہیں 24-25 سال ہوگی, وہ کالے رنگ کا تھا اور اس نے نیلے رنگ کی نکر شرٹ پہن رکھی تھی. یہ بہت بڑا کلوز ہوتے ہیں نا CCD کے لیے, پولیس کے لیے, CIA کے لیے ٹریس کرنے کے لیے. اب کہتا ہے شوہر کے تیسرا جو ہے اس کی عمر 27-28 سال لگتی تھی اور وہ دیکھنے سے ہی لگتا تھا کہ کوئی نشئی ہے, نارمل نہیں لگ رہا تھا. اور جو چوتھا ہے اس کا مجھے کچھ پتا نہیں. جب چوتھا آیا اور جو کچھ اس نے کیا, اس ٹائم تک میں اس قیامت کو, ظلم کو دیکھتے دیکھتے سہتے سہتے نیم بے ہوش حالت میں تھا, رو رہا تھا, دماغ کام نہیں کر رہا تھا, تو مجھے اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا. CCD نے ان کلوز کو, پوائنٹس کو نوٹ ڈاؤن کیا اور کام شروع کیا, اور جناب پھر اسی وقوع کے 2 ملزمان تک الحمدللہ پہنچ گئی. پہلے کا نام اویس بتایا جا رہا ہے اور دوسرے کا نام ارشاد. تو جناب CCD جو ہے اس نے ان کو گرفتار کرنے کے لیے ان پر ریڈ کیا, تو یہ دونوں
एक ही घर में एक ही जगह पर असलहा लेकर बैठे हुए थे और इनके साथ कुछ और साथी भी थे वहां पर। सीसीडी ने जब वहां पर रेड किया तो इन्होंने सीसीडी को देखते सार इन पर फायरिंग करना शुरू कर दी। तो सीसीडी ने इनको जवाबी फायरिंग की। इन्हीं के साथी की बंदूक से कुछ गोलियां इन्हीं को लगी, जिससे इनकी मौके पर डेथ हो गई। तो मुबैना तौर पर ये पुलिस मुकाबला हुआ और याद रहे कि इसी पुलिस मुकाबले में सीसीडी का एक एहलकार भी जख्मी हुआ। अब बाकी पीछे रह गए दो। जो बाकी पीछे दो रह गए हैं उनकी तलाश तेजी से दिन रात काम हो रहा है जारी है। जैसे ही उनके बारे में पता चलेगा तो वो भी आपके सामने यकीनन सीसीडी ब्रेक करेगी और हम आपसे इस पर डिटेल से बात करेंगे। वकुआ इतना ही था जो मैंने बयान कर दिया। अब मैं इस पर अपनी जाती राय दूंगी, मैसेज दूंगी, ओपिनियन दूंगी। मानना ना मानना आप लोगों का अपना काम है। मौजूदा जो सूरत हाल है ना इस मुल्क की, वो वक्त नहीं रहा अभी कि जरा सा भी गली में वीराना हो, सड़क पे वीराना हो, मेन रोड के साथ सर्विस रोड होती है उसके ऊपर जरा सा भी वीराना हो तो आप कहें कि मैं इधर से स्लो चला जाऊं या चली जाऊं गाड़ी पर या पैदल। वो वक्त नहीं रहा। भले आपका शौहर आपके साथ है, अब ये दरिंदे, ये जालिम इतने सिफाक हो चुके हैं कि ये इस चीज की भी हया नहीं करते कि साथ उसका शौहर है, भाई है, बाप है, कौन है। एक वक्त हुआ करता था कि औरत के साथ अगर मर्द खड़ा है तो उसकी तरफ कोई नहीं देखता था कि भाई उसका शौहर साथ खड़ा है या भाई साथ खड़ा है, बाप साथ खड़ा है, बेटा साथ खड़ा है। अब कोई हया शया नहीं है। अब दरिंदे इतने सिफाक हो चुके हैं कि अपनी बंदूक के जोर पे, कुल्हाड़ियों डंडों के जोर पे औरत के साथ हरामकारी भी करते हैं और उसके शौहर को बांधते भी हैं साथ में। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि 18 साल शहरबानों की उम्र है। चंद महीने इस कपल की शादी को हुए, पूरी जिंदगी गुजारनी, बच्चे पैदा कर रहे हैं, अच्छा बुरा वक्त इकट्ठे गुजारना है, एक दूसरे का साथ देना है, कंधा बनना है, दुख सुख में साथ देना है। ये जो मनाजिर रात में देख चुका जुल्फिकार अपनी बीवी के या फिर बीवी अपने शौहर के, आज समझते हैं कि वो भुला पाएंगे? कभी भी नहीं भुला पाएंगे। अब जिंदा लाश की तरह से जिंदगी गुजरेगी। अल्लाह करे कि ये दोनों भुला दें और इनकी जिंदगी अच्छी और बेहतरीन गुजरे। मेरी ये दुआ है। इन दोनों का कोई कसूर नहीं है। मैं तो ये कहूंगी इनको अप्रिशिएट करना चाहिए कि जिन्होंने इतना जुल्म होने के बाद पुलिस को बुलाया, 15 को कॉल की फौरन से और कोऑपरेट किया, पर्चा दर्ज करवाया। मैं कहती हूँ गोलियों पे गोलियां मारे ऐसे बंदों को जो ट्राइयां मारते फिरते इन लोगों की बेटियों पर। थैंक यू।